बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर कुलीग्स। प्रीवियस वीडियो के मंगा प्रोग्राम्स बांधे डिस्कशन करो कि कलम यो एडमिशन अनाउंस कई नो स्टूडेंट्स बा चूँकि अप्लाई कई नो दा आगा अप्लाई न मख के यो सो सीजून दी कि आगा बा एडमन साइड माने ज़रूर कवल गवाड़ी आगे के मंगा फर्स्ट अपाल कड़े प्रोग्राम्स खा डिटेल सर हम वेले इंशाल्लाह तासु पे शवी हुई नन बल अहम चीज़ चे एडमिशन अनाउंस कवल नमह के बा मंगा दा कार को आगा दे मंग सरा सब्जेक्ट ग्रुप्स नुराजू सब्जेक्ट ग्रुप्स मेन्यू था पदे के मंग सरा फर्स्ट मेन्यू दा आल सब्जेक्ट ग्रुप्स न्यू सब्जेक्ट ग्रुप और ट्रेस्ट आल सब्जेक्ट ग्रुप्स चे मासूमरा ग्रुप्स क्रिएट करी दी मतलब अक्सर दा सब्जेक्ट ग्रुप्स मंग सरा पदा के राजी लका मंगालता स्टूडेंट सेलेक्ट की इंजीनियरिंग के कम सब्जेक्ट्स वेलशी अगम सेलेक्ट कई स्टूडेंट मेडिकल सेलेक्ट की मेडिकल के कम सब्जेक्ट्स वेलशी अगम सेलेक्ट कई दर्शन कंप्यूटर साइंस वगैरह वगैरह नो ऑलरेडी मा क्रिएट करी दी अवल तासु दा वगोरई आल सब्जेक्ट्स ग्रुप्स क्लिक कोम दलता मा सरा तासु विने दे पेज की चे जीपीजीसी मर्दान के चूँकि सब्जेक्ट ग्रुप्स ज़्यादा तिम सरा आर्ट्स की नो कता सुगोरई दा ग्रुप 1 नुम मतमावर करे दे ग्रुप 2 ग्रुप 3 अप टू ग्रुप 14 14 सब्जेक्ट ग्रुप्स तिम सरा आर्ट्स की और कंप्यूटर साइंस के हो तासु ता खपता रहा कि कंप्यूटर साइंस के मंग सरा कंप्यूटर साइंस हुई मैथ्स हुई और फिज़िक्स हुई जनरल साइंस के मंग सरा दल तद्वा कैटेगरीज दी पर यो कैटेगरी की यो सब्जेक्ट ग्रुप्स के मंग सरा दादा सब्जेक्ट्स थी यानी कंप्यूटर साइंस मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स पर बल सब्जेक्ट ग्रुप के स्टूडेंट्स दे के में एडमिशन कवलेशी का हुई द कंप्यूटर साइंस पर जे इकनॉमिक्स हुई इकनॉमिक्स मैथ्स और स्टैटिस्टिक प्री इंजीनियरिंग के संगत उसका पता रहा प्री इंजीनियरिंग के मंग सरा दादा सब्जेक्ट्स थी फिज़िक्स मैथ्स एंड केमिस्ट्री और प्री मेडिकल के मंग सरा बायोलॉजी केमिस्ट्री और फिज़िक्स थे नो दा सब्जेक्ट ग्रुप्स संग क्रिएट कवली तरीका सदा दा अवल हो बतासो चिता रकम कमेटी दा द एडमिशन कमेटी चे प्रिंसिपल कमा जोड़ा करे दा नो अवी कसान पदी पुएगी चिप आर्ट्स के कम सब्जेक्ट्स थी सरा दे कॉलेज के साइंस के कम सब्जेक्ट्स ग्रुप्स थी नो दावी न बता सो रिटर्न के बदा वाखले प्रिंसिपल न बसाइन कई और जान सरा बया फाइल के दे कापी हम के दे चूँकि सबा स्टूडेंट बिया कंप्लेन कई ची ज अप्लाई कोम और अप्लाई नहीं की नो आगे द पारा खदा द चिता सुदावी न रिटर्न के वाखले नो सब्जेक्ट ग्रुप्स पर बिया संग क्रिएट कवे नो दी न्यू बांधे क्लिक मंगू को चे दे बांधे क्लिक को मंग सरा दा पेज को लाउशी ठीक शो दे कि तासु गई ऑलरेडी दा टोल सब्जेक्ट्स दी मंग सरा फैकल्टीज दी ठीक शो फॉर एग्जांपल ज होम इकनॉमिक्स के सब्जेक्ट ग्रुप क्रिएट कोमा होम इकनॉमिक्स में सेलेक्ट को मॉर्निंग या इवनिंग कम कॉलेज की इवनिंग शिफ्ट हुई अभी इवनिंग शिफ्ट हम सेलेक्ट की और कम डिग्री कॉलेज दिन अभी सिर्फ मॉर्निंग सेलेक्ट की बिया राजू सब्जेक्ट ग्रुप टाइटल तासु टाइटल हम वर्क शे हम दा टाइटल वर्क कम दे बरनुम दे होम इकनॉमिक्स फॉर एग्जांपल होम इकनॉमिक्स सब्जेक्ट्स अच्छा सेलेक्ट सब्जेक्ट्स होम इकनॉमिक्स के कम सब्जेक्ट्स थी मतलब आगे बताओ सेलेक्ट कर ठीक शो फॉर एग्जांपल दे के मंग सारा दामराजी क्लॉथिंग एंड रिलेटेड आर्ट्स होम मैनेजमेंट होम इकनॉमिक्स सुमरम दे के सब्जेक्ट्स थी फर्दर सब्जेक्ट ग्रुप्स थी कम सब्जेक्ट्स थी लेकिन संग इंजीनियरिंग के मंग सारा दी कम लाजिमी दी मतलब इंजीनियरिंग के मंग सरा मैथ्स थे फिज़िक्स थे केमिस्ट्री था उमदा शान दे किम दी मंग सरा इंग्लिश थे यार सची दी आगा बता सु कमेटी नागिस थी आगा बदे के सेलेक्ट कई ज़्यादातर दरे सब्जेक्ट्स भी और नोर को मंग सरा लाजिमी ना गैर भी नो बिया मंगा सेव माने क्लिक को दा सब्जेक्ट ग्रुप बा
کریټ شي. دا طریقه ده موږ سره آلریډي موږ سره دې کې چونکې جوړ شوي دي نو دا سبجیکټس ګروپس دي موږ سره. نو سبجیکټ ګروپس جوړول ډېر ضروری دي، ډېر لازمي دي چې کله هم ایډمیشن اناونس کوي او سټوډنټ اپلای کوي نو دا اپشن هغوی سلیکټ کوي، نو لہٰذا دا ضروری سیز دی موږ سره. نیکسټ چې موږ سره سټوډنټ دپاره ضروری سیز دی نو هغه دی موږ سره سپورټس سب کیټیګریز. دې مینیو چې ته موږ راشو نو دې کې موږ سره آل سبجیکټ سپورټس کیټیګریز ایډ نیو سپورټس کیټیګریز. په کالج کې چې څومره تاسو سره سپورټس کېږي او دا ډي پي ته پته وي ټیک ده، او ډي پي نه به هغه راواخلئ چې کم کم سپورټس کیټیګریز دي موږ سره چې ماشومان په هغې باندې اپلای کوي سپورټس سیټس باندې چې هغه سپورټس کیټیګري موږ سره کالج کې موجود وي. نو ډي پي صاحب نه به دا راواخلئ ریټن کې ساین به کوي ځان سره به کېدی ټیک ده. نو په بي ایس کې ځان لدي او په انټر کې ځان لدي. خو څومره سپورټس چې په انټر کې کېږي نو هغه په بي ایس کې هم کېږي. کم کالج کې چې په انټر کې کم سپورټس کیټیګریز وي هغه په بي ایس کې هم وي. نو دا موږ سره کریټ کول دي چې څومره سپورټس دي. تاسو که وګورئ دې پیج کې آلریډي زموږ سره جي پي جي سی مردان کې دومره سپورټس کیټیګریز دي، مطلب دی کې کرکټ دی، هاکی ده، فټبال دی، والیبال دی، ټینس دی، ایتھلیټکس دی وغیرہ وغیرہ. دا موږ سره مختلف کیټیګریز دي. پیج 2 ګورئ تاسو نو دا موږ سره هینډ بال ټیک ده، ټیبل ټینس وغیرہ وغیرہ دا ټول دا موږ سره په که تاسو دې ځای کې ډبل ښکاري نو دا ما آل سلیکټ کړي دي. آل مطلب انټر او بي ایس دواړه. که موږ صرف انټر کو نو موږ سره به دا راشي تاسو سره دې کې ډبل نه ښکاري. که بي ایس کو موږ سره نو بي ایس کې هماغه سپورټس دي ډبل به تاسو سره نه ښکاري. کریټ کولو طریقه اسانه ده. بره تاسو د مینیو ښکاري نیو به کلیک کوئ. دلته به راشي سټډي لیول کې انټر یا بي ایس ٹھیک شو. انټر فار ایگزامپل کوټا ټایټل سپورټس سلیکټ کوئ او دلته سپورټس ټایټل به هغه به تاسو ورکوئ چې مطلب موږ سره کرکټ کېږي دې کالج کې، هاکی کېږي، دا سیزونه به تاسو ورکوئ او سیو سپورټس ٹھیک شو. نو دا یو اسانه طریقه ده د سپورټس کیټیګریز جوړولو. دا موږ سره هغه هم سیزونه دي چې موږ د ایډمیشن اناونسمنټ نه مخکې کوو. یو آخري بل سیز دی موږ سره چې هغې ته موږ وایو جورسډکشن ایریاز. چې د کم کالج سره نږدې کم ایریاز وي هغې ته موږ جورسډکشنل ایریاز وایو. نو دا جوړول دي. دا هم تاسو د پرنسپل سره یا د ایډمیشن کمیټۍ سره څوک چې ایډمیشنز کوي د هغوی نه تاسو ریټن کې اخیستی شئ. هغوی به ته ووایي چې د دې کالج دا ایریاز دي. نو بیا دغه کالج کې چې کوم جورسډکشن ایریاز دي نو هغه سټوډنټ په جورسډکشن لوکل باندې بیا اپلای کوي. جورسډکشن لوکل او موږ سره بل ډسټرکټ لوکل دی. نو جورسډکشن لوکل مینس چې کالج سره کم قریبي ځایونه دي، نږدې ځایونه دي، هغه سټوډنټ په کم میرټ باندې بیا اپلای کوي. او جورسډکشن ایریاز موږ سره 18% کوټه ده، 18% سیټس دي موږ سره. نو دا هم تاسو ریټن کې په یو پیج باندې د پرنسپل نه ساین د ایډمیشن کمیټۍ نه واخلئ او دلته انټر کوئ. انټر کولو طریقه دا تاسو ته ښکاري موږ دومره جورسډکشن ایریاز دي. فار ایگزامپل 4 پیجز کې موږ سره مردان کالج کې زیات دي. تقریبا آخري پیج چې زه کلیک کما نو دا ما سره ښیي چې ما سره 49 ایریاز دي یا سکولز دي چې دې سټوډنټ موږ سره پر جورسډکشن ایریا کوټه باندې اپلای کولی شي. نو دا کریټ کول اسانه طریقه ده. نیو باندې به کلیک وکړو ټیک شو او دلته به جورسډکشن ایریا ټایټل ورکړو. فار ایگزامپل سکول دی، هر څه شی چې دی هغه ځای به ورکړي. فار ایگزامپل بغداد او سیو جورسډکشن ایریا اسانه طریقه ده، سیو به کړي ټیک شو.